गेट दनना इंशाल्लाह आगाम दरारा से दो वाला दूर आना खातिल दारा दुश्मन दा शोर खातिल दारा दुश्मन दा शोर न मंजूर इख्तियार न मंजूर इख्तियार न मंजूर इख्तियार न प्रोग्राम के अकाखेल इतिहास सदर आयाज अकाखेल और शरद नूर मरगरो प्रोग्राम की प्रथक माने में आगोतर कलेवाई मंगवसरी प्रोग्राम बाकायदा आगाज कहो मंगा गाना कदरमन मशरान पंडाल बराबर अच्छी दो लिहाजा मंगा वजदंती जनरल सेक्रेटरी शाहिद खान बाजौड़ी और देखे सारा चुकुमर गरी प्रोग्राम पर अगले दिन हम कबाइल मशर जमाल शेख मुनीर शेख और शरद मोहम्मद कबाइल मशर जमाल मोहम्मद सिपाही जॉइंट सेक्रेटरी के जरीन सेप्ता शाह जरीन सेप्ता प्रोग्राम के प्राथमिक मालूमात कलेवाई राधे राधे मक्के राधे बिल्कुल उम्मीदवार गुलाबराम तामाम नूरलामीन बा जोड़ी पर क्यादत की लोई चलुल थी बंदगा तरावर सीधा खत्म प्रार्थना माने कलेवायु जमंगा सुबाई प्रेस सेक्रेटरी अब्दुल्ला खटक सेप्ता और मरकजी कमेटी मेंबर रानागुल अफरीदी सेप्ता और सरज जमंगा सुबाई काबिने मेंबरान दी मरकजी कमेटी मेंबरान दी तीन मेंबरान दी तो फास्ट जगह स्टेज तशरीफ दावड़ी मुकाम सदर सेक्रेटरी यूनुस गोली साहब खैबर पख्तूनख्वा बाजावर से आए हुए मेहमान गुलअफजल साहब और शेख साहब स्टेज पे बैठे हुए काबिल एहतराम दोस्तों और साथियों
ملګرو د باچا خان هغه سوچ د باچا خان هغه فکر هغه آهسته آهسته خپل منزل طرف ته روان دی. ملګرو کله موږ دا پروګرام کوو د جشن په سلسله باندې یا خوشحالي کوو نو موږ نن دومره موږ د فاټا په پښتونخوا کې شامل شوي نه ده. اوس هم ته شوي دي چې د های کورټ او د سپریم کورټ هغه اصلاحات ایجنسیو ته رسېدلي دي. موږ د حکومت وخت مطالبه کوو چې د فاټا دې په پښتونخوا کې شامل کړي او په 2018 په الیکشن کې د ایجنسیو خلکو ته د فاټا خلکو ته د ووټ اختیار او د صوبایي اسمبلۍ د سیټونو حق ورکړل شي. دا زموږ مطالبه ده. ملګرو دا نن چې موږ پښتانه په مختلفو حصو کې تقسیم کړي یو، هغه د جنوبي پښتونخوا ده، که شمالي پښتونخوا ده، که پښتونخوا چې کوم زموږ ده، که فاټا ده او که غټ کور دی زموږ. ملګرو د مشرانو او زموږ کوشش به وي چې موږ دا کرښې چې کومې ولې شوي دي د پښتنو په دې سیمه په دې سینه باندې چې دا کرښې آهسته آهسته لوړې شي او د پښتنو دا غټ کور د پښتنو دا غټه صوبه په دې منځ کې جوړ شي. ملګرو که کوم خلک د پښتنو د یووالي مخالفت کوي، د پښتنو د دې غټې صوبې مخالفت کوي، ملګرو دا ستاسو هم زموږ هم د اسلام په نوم باندې د پښتنو حق وایي، د پښتنو یووالي ته نه پرېږدي. ملګرو موږ ته پکار دا دي چې موږ د عوامي نشل پاټۍ د دې سرې جنډې لاندې رايوځای شو او د باچا خان د سوچ د فکر ته د باچا خان چې کوم خواهش و دې ته دوام ورکړو او د خپل کور د پاکستان په دې چوکاټ کې په غټه دغې کې رايوځای کړو او خپل دا نوم د پښتونخوا چې دی که شمالي دی که جنوبي دی او که فاټا ده دا په یو ځای رايوځای کړو او یو غټ کومل ورکړو. ملګرو ډېره ډېره مهرباني. والسلام. السلام علیکم. د باجوړ نه راغلي مېلمانه د صوبایي ضلع او په پنډال کې ناست د عوامي نېشنل پارټۍ عہدهداران، کارکونان، ملګرو نن زموږ چې کوم پروګرام دی دا د پاټا په حواله باندې موږ د عوامي نېشنل پارټۍ په تحت یو جشن مناوو. هغه جشن دا دی چې پاټا ته د سپریم کورټ او د های کورټ دغه ورکړل شو. نو هغې باندې موږ تاسو ټولو پښتنو ته مبارکباد وایو. دوستانو څنګه چې تاسو ته پته ده چې په کراچۍ ښار کې آباد پښتانه چې په مختلفو پارټو کې څوک په تحریک انصاف کې، څوک په جماعت اسلامي کې، څوک په مسلم لیگ نون کې اوسېږي او خپل ژوند هغې سره کوي. نو تاسو ته معلومه ده
गुल अफजल भाई, अमल कटा मोहम्मद, लाजादा भाई, हुसैन नूर बरगरी, दा खास बाजवड़ लगरी दी, कपल खर्चे करे दा, कपल ठीक से करे, सिर्फ दे दे पारा, जल्दी कराची की जमीन को बाजवड़ का मुसीगी, बरेबी देता कराची की उठी, रागादी उठते इस्तेमाल क्योंकि उठी रखी दे, लो आगे ले ना पाते जजान उठते जानवर सही, और पक्का लोग कदागा रोड दे कतरे दे करियो दे, चावल जा कसम मर्जी, चूर बसे तो सिर्फ बाबा जवल के, गुल अफजल और लाजादा भाई, कद्दा कहीं दा खबर उड़ेगा, मुद्दा बाजवड़ा ये तीन खबरें चिपाई मान ले, ये जगत का खिलाफ से, दस चिकन योने का आवाज़ तो जब जुबाती सही भी क्या बुरी बल्कि ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह की तकार भी दे मारा लगने तो कारवा का कर दे, मदानी का तरीका भी बाटे ने, अब बता दे जुबाती सही है कुछ नहीं, जब हम जुबाती सही हो शराब, अब तू देख शीट बैठे की, नो मेरे दराब में मार का फल लगी, तो लगी ना दादेश बैठे प्रोग्राम बराबर दी, छूटे मशर, और जो इंशाल्लाह दोबारा आजम, जब शाह से आजम, और तब थोड़ा थोड़ी अच्छी बैठे की, पर दसार को बरदान हो, कि दोबारा लगे, जीमा, समापनी हो गए सुराबो, लगी, मुंडा लुकारे बच्चे बहुत हो रहा उसको, चिकेना की बगाड़ी की, लुकटके समरा समको, वे रुलमिना जमा पार्टी बांधे ने लगी, ये पुख्तून कौमा, स्टार लीडर पुख्तून, जुमात इस्लामी मशर, आगा करने पर नहीं पकड़ा अच्छी किसी बड़े, ते जख्मी, कब्यान आगे उठो आगे, मरगों खबरें से अधिकी, उधर यो सवाल दे रहा है, उतना कसम कर कोई बाजोड़ मरगों, चिऊटो, तो चार जलते ही अगर ये मोड़ करते हुए रूटा अगर दासा पांडा दाता, आपको चालते ही, तो देरी कसर की सुधी बात तक ही, आउट पर सिर्फ, जब गुल अफजल भाई, और लाजादा भाई दोबारा इस्तेमाल है, अस्सलाम। को मरगरता, ज़रूर तुम्हें हर करे, और सलाम अलैकुम। वही पुख्तो, और पुख्तुनख्वा पासमानों को बांधी निकाम, पुख्तो और पुख्तुनख्वा पासमानों को बांधी निकाम, तारीख पढ़ने से पख्तुनों को बांधी निकाम। ग्रानो मरगरो, नंचिदा होंडा मुंगा करो, दादा आगे गैरती उलस का पारा, जागे गैरती और नरान कमालो, द पाकिस्तान दा आजादी दा पारा, द मुल्क दा आजादी दा पारा, कुर्बानियां और करी दी, नन द कराची परेखार के, बसोराब रोड के, चिदा वंडा की, दादा आवाज़ नेशनल पार्टी, जमुंग द मिली मशर, दावा नेशनल पार्टी द मशरानो, आगा कोशिश शुरू, चिता सुवटा तर चापर और दकानी समझना, बिल पाशो, और पाटा का, द सुप्रीम कोर्ट, और द पेशावर हाई कोर्ट, एक्सटेंशन वशो, और द पाटा खलकुता, द वकील, द अपील, और द दलील रखने वशो, और इंशाल्लाह, लड़े लड़ा, चिदा पाटा बना, जबम पर पुख्तुनख्वा की जमकीगी, और द 2018 उम्मत के बाकी, द पाटा खलकुता, द सुबाई समने सुतुला बोलने आवेगी इंशाल्लाह, कुस्ता सोदा, मीना, और द यौवा देवी, द बाचा खानो वा खबरा, द बयोकीगू, इले उरकीगू, मलगरो रापास है, द देसरे जंडी द रंदी बयोकीगू, द दे पाटे द मशरान सरदार योकीगू, द सुबे द सनर सर बयोकीगू, द सुबाई मशरान सर बयोकीगू, कुचरियो नशो, नोबकीगू, राजे मशरानो, द दे खुल बचो द पारा, द ज़वानानो द पारा, द रारावन वक्त द पारा, द खुदाई द पारा बयोकीगू, ज़ता ज़ता यो बला फिल कोमा, आगे कोमुनो तरक्की करेगा, चिदा कमो कोमुनो पलास की कलम दे, द कमो कोमुनो पलास की किताब दे, चिकमो मशरानो द खुदा वक्त न स्वर करे, द पैसों चारी कीगी, और दादा पपड़ोस पगावंड की उमाशुवी, दादा द पीस्टर लिखीगी, द किताब और द कलम चारी लिखीगी, मेहरबानी हो गई, चिदा आगे मासूमान सर मदद हो गई, जगह, चिदा द बड़ी कराची खाल की उगूरी, द दे खलकुना मुख खुलेऊ, जिस्मुना बाजान भोग पड़े रखी दी, सिर्फ और सिर्फ दे, द कलम कमेले रसा, दारा रवान नसा
راشي د توراب ګوترنو بشرانو او پښتنو د اختیار خلاف نه بلکې د پښتون د قومي حقوقو چې هر تحریک چلېدلی په هغې کې عوامي نیشنل پارټۍ مرکزي کردار و اختیار د ختمولو لپاره چې کله د پوره پاکستان خلک راووتل او هغه اسلام آباد ته د پښتونخوا خلک لاړل په درانو سره نو د سیند پښتنو عوامي نیشنل پارټۍ دا سوچ وکړو چې زموږ هم په دې کې کردار دی په هغه ورځ چې د پښتونخوا پښتانه اسلام آباد ته غزنۍ ته روان وو د کراچۍ پښتانه د جناب نوید بنیري صاحب په مشرۍ کې پریس کلب باندې دروازه ورکړه او په ګڼ تعداد کې هلته وو د دې نه معلومه دا شوه چې د پښتون حقوق کله هم خبره کېږي د کراچۍ پښتانه د سیند پښتانه په هغې کې مرکزي حیثیت لري د سیند تنظیم د جناب شهید سید بادشاه په قیادت کې د یونس بنیري مشر په قیادت کې یو منظم او مضبوط تحریک دی دا صوبایي قیادت د یو په مشرۍ کې د کراچۍ او د سیند پښتانه متحد دي او دیو په قومي تحریک کې چې کوم هم زموږ مراعات دي حواله سره دی په دې باندې به زموږ مشرانو ډېرې هم خبرې وکړلې در سره آینده چې کوم زموږ مشران دي په دغې حواله باندې به تفصیلي دوی خبرې در سره کوي زه صرف په چند الفاظو کې چې کوم د انضمام مخالفین خلک دی څوک د انضمام مخالفت کوي چا د انضمام چا د پاره د اصلاحات مخالفت کولو د هغې ته زه یو پیغام ورکوم ریاست قبایل د جنوبي وزیرستان چې مولانا صاحب او محمود خان مشر چې زموږ د پښتنو لیډر به یو ځان ته وایي او یو پښتون مولانا دی زموږ ته زه په یقین سره درته وایم چې د نن نه مخکې د څو کالو نه مخکې چې په قبایلو کې شعور نه و راغلی په قبایلو کې سیاسي اکټیویټیز نه و قبایل د خپل تعلیم نه و خبر قبایل د خپل حقوق نه و خبر د دې خلکو هلته په قبایلو باندې حکمراني کوله د اسلام په نوم باندې چا د پښتون په نوم باندې یقیني خبره درته وایم چې دوی خاص کر پښتنو ته او خاص کر قبایل ته چې د دوی پالیسۍ کوم نقصان ورکوم هغه زه یو د حیثیت وزیرستان محسوس کوم نن په کراچۍ کې ها په وزیرستان کې ها په پېښور کې ها په خیبر ایجنسي کې ها نن دا راپور دی زما د قبایل رهنما دی ځون جوړوي زما د قبایل رهبر دی ځون جوړوي چې زه د قبایل رهبر یم زه د قبایل رهنمایي کوم زه د قبایل د حقوق خبره کوم زه درته دا وایم چې آیا چې کله دا قبایل دا د افغانستان د امریکې د مفاداتو دپاره د افغانستان د جنګ حصه جوړول په هغې کې دا د قبایلو د رایې خبره ولې نه کوله چې کله په وزیرستان کې په پوره پاټه کې د دنیا جرائم پیشه خلک ته جمع کول په هغې ټیم کې دا د قبایلو د رایې خبره ولې نه وکړله چې کله دا وزیرستان په خلکو باندې دا د شمالي وزیرستان په خلکو باندې دا د بجوړ په خلکو باندې ډرون بمبارۍ کولې په هغې کې دا ولې د قبایلو د رایې مطالبه نه وکړله چې کله د وزیرستان د خلکې کورونه مسمار کېدل دوی د کورونه در په در کېدل په هغې ټیم کې دا د قبایلو د رایې خبره ولې نه وکړله نن چې موږ ته یو حقوق انساني حقوق ملاویږي چې د هر یو انسان چې د ده د زندګۍ د معاشرت سره تړلي دي چې هغه نن ماته ملاویږي نن ستا په خېټه کې درد راپورته دی زه د تا په دې درد باندې پوهېږم زه د تا په دې درد باندې خبر یم چې دا غم تا ته د قبایلو نه دی درلاک چې ته نن ما د جلا صوفۍ په نامه باندې د اختیار په نامه باندې د رواج په نامه باندې تقسیموې تا ته صرف چې کوم د تا سیاست ختمول دي ته هغه په خپله آینه کې وینې چې د مستقبل لپاره که چېرته دا پاټه انضمام وشي مرکزي مشران زموږ باچا خانه د ولي خان عصمت یار خان زموږ دا ایشو چټه کړې وه زموږ د قبایلو چې د هغې د حقوق لپاره کومه خبره
منتخب دې کوي د وزیرستان وانسا په بجاور په مومن چې څومره هم پاډا دوی ورته وایي د انګریز کم قانون دا د دې چې دوی موږ ته قلم خط کوي موږ به انشاءالله دوی سره د مخبر مشرانو سره شانه بشانه ولاړ وي چې اسلام آباد ته غواړي ورځو به انشاءالله چې موږ کراچۍ کې راغونډایو موږ به راغونډېږي چې موږ پېښور ته غواړي موږ به ورځي دغه پاډه به انشاءالله په پښتونخوا کې زم کېږي دا به څوک انشاءالله د چپلاري سره نه کوي اور حکومت چې کوم د دې وخت حکومت کې حکمران دی کوم هم د دې ملک د دې چلولو ذمہداران دي هغې ته زما دا درخواست ده چې نور د موږ نه په عذابوي موږ چې د پاکستانیان یې موږ ته د خپلو پښتنو سره په خپله صوبه کې شامل کړي او انشاءالله موږ د دې ملک ډېر هم خدمت کړی دی بیا کوو انشاءالله دې دپاره به بیا قربانۍ ورکوي یو شعر دی وایي چې وطن دی کفن دی او وطن دی نو موږ به دلته مړه کېږي ما دا زموږ وطن دی دې نه څوک نه موږ ایستلی شي نه موږ څوک ایسارولی شي او زموږ وروڼو خبره دا ده چې ګینو ته د خپل ډېر ستړی شوی ډپریشن هغه ټولې خبرې رانه ګډوډې شوي دي یعنې ما ډېره لویه فکره د درې ورځې نه جوړه کړې وه خو زموږ مشران ډېر ناست دي تاسو انتظار ډېر وکړو زه ستاسو د ټولو مشرانو د بجاور نه راغلي زموږ قایم مقام صدر حاجي اورنګزیب زموږ جنرل سیکرټري یونس بندري صاحب زموږ د دې ضلع مشر فهیم جان بھائی د ټولو ملګرو زه ډېر مشکور یم شکرګزار یم چې دې په دې پروګرام کې او زموږ د سوچ د فکر چې کوم د قبایلو ده د هغې دې ملګرتیا کوي ډېره مننه ډېره شکریه اخري کې دا یو رانا ګل وایي کله کله وایي چې درد منمه خو زخمونه پټ کړه درد منمه خو زخمونه پټ کړه که ژاړې خو په زړه دننه د خلکو مخ ته د خندا जनरल सेक्रेटरी अरेंज किया। सबसे पहले मैं तमाम दोस्तों का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने काफी टाइम इंतजार किया और हमारे प्रोग्राम के लिए हमारे आने वाले साथियों के लिए दोस्तों के लिए इन्होंने इतना टाइम निकाला। यहाँ पर अगर मैं यहाँ के इंतजामिया बिलखुसूस यहाँ की पुलिस रेंजर इन्होंने मुकामी जितनी भी एजेंसी उन्होंने बम डिस्पोजेबल वालों ने इन तमाम साथियों ने हमें जो है ना साथ देकर एक बात करता हूँ बर ये अफगान माना लड़ और बर ये हम एक अफगान है हम एक लोग हैं। इसके बीच में अगर अंग्रेज ने कोई लाइन खींची है ये उस टाइम भी हमने नहीं मानी थी, हम आज भी नहीं मानते और हम कल भी इसको नहीं मानते। दोस्तों और साथियों, बाबा के नजरिए पे बाबा के सोच पर अल्हम्दुलिल्लाह अवामी नेशनल पार्टी ने बहुत कामयाबियां हासिल की। चाहे वो आपके सूबे का नाम था वो भी बाबा का ख्वाब था। अगर हमने उस टाइम इस जंग को जो है ना जिहाद नहीं फसाद कहा था, आज वही पाकिस्तान के इदारे और वो जो जितनी शहादतें और जितनी कुर्बानियां उन्होंने दी है आज से हमने 40 साल पहले जो कहा था आज वो उस बात के ऊपर आमादा हो गए कि ये वाकई जो है जिहाद नहीं था, ये फसाद था। तो दोस्तों बात ये है कि जो हमारे बुजुर्गों की और हमारे बड़ों की नजर है, मैं ऐसे बुजुर्गों को और ऐसे लीडरशिप को दोनों हाथों से सलाम करता हूँ जिनकी नजर आज से 40 साल पहले तक लगती है। आजकल के लीडर भी आपने देखे होंगे, कोई कंटेनरों पे झूल रहा है, कोई धरनों में झूल रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे लीडरशिप ने ना तो धरने दिए ना जरा रोडे ब्लॉक की अपने मकसद और अपने उसके लिए अदम तशद्दुद का रास्ता इख्तियार किया था और उससे हम तमाम साथी अपने उसके मंजिल की तरफ अल्हम्दुलिल्लाह पहुंच गए और इंशाअल्लाह पहुंचेंगे। पाटा के साथियों को, पाटा के दोस्तों को और बिलखुसूस बाजौर से आने वाले हम ये अपने साथियों को, हम ये अपने दोस्तों को ये पैगाम देना चाहते हैं कि आप बाजौर से लेके
मंगा जाड़ा मर गई चाही बड़े पार्टी का ऐलान करो और आगे से कम दे चला दा तो जे तो तंजीमों दा पार्टी असल के दा सब झंडा याद आता से कम दे दा बड़ा नफूसीला आगा मरगरी से कम दे मन सरा और मरगरो समेत नन से कम दे अवामी नेशनल पार्टी का ऐलान करी मंगा चेकम दे नूर मसूद का चेकम दे खास कौन चाहा स्टेज तराशी और तो सुपर जनरल सेक्रेटरी का भी मजागा दा अवामी नेशनल पार्टी तो पे फसर की जन मुंग सर पर कारवान के रवा दवाई नूर मसूद का तफास से स्टेज तराशी
चागा बनी पूरी की फतवा तरीकों में लुट गई फतवा यो तरफ दवाई चाकम कुछ अगर अगर की वो इलाज दिफा को दमुंगी दसा बोलो दिफा को नागा टूट दिया ना दिफा हुआ सारी दमुंग सुन रही था रात ऐसा ना पाएगी वो और क्या वही जमाबादी ज्यादा था जमाबादी ज्यादा था उसका बादी का मला अवली खान बोले वही ताजीबा दस्तूर दे पदे मलके वही दाम जमाओ प्याशी का खंदाचे बोला दाम वली खान को सुप्रीम कोर्ट के बयान वर्करम चिकले पावामी नेशनल पार्टी पाबंदी वरगा वाला तो सुप्रीम कोर्ट चीफ जस्टिस देवी चीज़ पदी खबर खतुई कम चित्त जमा सारा इंसाफ निशे कवले खुबिया हूँ द तारीख द दुरुस्त वलुला पारा जताला बयान दर को आगो तभी जज से पदी मल की जमुन सरदाई साहब चुनो दे चियो माजर वादों को ड्रीम या इस्तिबाद इस वे पैदाश तो गावन के वो सर पुतुल पाती के दो आगो तभी ता सर तो कशेगा ड्रीम या इस्तिबाद उस वे न पैदा की हम आजर वो करे तासु पुख्ताना घाटा का खुराई तासु दिमाग हम घटी तो हिसाब किताब न कोए गए जमादा वादा सो म्याश्ते वशे वेदरी म्याश्ते विस्ता जमादा करे दा वादा सो म्याश्ते वशे वेदरी म्याश्ते जमाद वे सो म्याश्ते बात पैदा शो वेदरी म्याश्ते वेदरी जमदरी ना म्याश्ते श्री करा जमा सारा प्रेमल के दा हिसाब सुन दे मुंफजान चलू पाठा बलूचिस्तान की पुख्ताना पंजाब पाठक की शामिल करी पुख्ताना तेलंगाना पंजाब की शामिल करी और इंजेक्शन ये सारी की पकड़ के चौरे समाज का सुन दे समाज मुशरफ का गद्दार मन दुश्मन सिर्फ बने वाला वही चीज़ें जो पुख्तन दहान खबर करें मन दुनिया तो बोलो मारू मन दावरू जितना पंजाब का खबर पाती पैदा की खुदा ने पंजाबी लोग बच्ची वो थी जितना दिल्ली का खबर पैदा की खुदा ने दिल्ली का खबर वो बच्ची नसीब की और जितना बलूचिस्तान का खबर पैदा की अगर खुदा ने बलूची तो बच्ची नसीब की वो जितना मन का खबर पैदा की तो बाकी जमाना बच्ची हक है जबरदस्त पाकिस्तान दोस्ती जब वो पाकिस्तान है और लोग जरूर हुई जब पति खड़े खड़ारी की आवामी नेशनल पार्टी हर कारकुन बना दे हर पुस्तूल बना दे और उन मुलाकारी को दे रहे हैं जिला शर्की नायब सदर मुस्तफा इजदी सेता जिला शर्की नायब सदर अलमरजेब खान कबायली निजाम दाजी ओतूर निजाम दे चिदागी पर मेरा कोयना कौन मुझे कलाकीलू और चाहता खबर को अक्सर अगर दिन दिया खपशी और ब्या बाजा खान बाबा अल्लाह पाक उमर अल्लाह के दरजात
از یو کیسه نقومه تو انا ګل سے یو ډاکټر راغلی زموږ باندې ولټه ایله شو ډېر طرح کې پسند سره او زموږ سره ملاوېدو یو ورځ راته کیسه وکړه دا واره نه خبر وایي چې زه پېښور ته تللی وم نو په دې کې د مولانا صاحب د ورور ټلیفون راغی په ټلیفون کې راته وایي چې ته به چېرته یې ما چې زه په پېښور کې نو چېرې چلسي ته راشه چلسي هوټل ته من در روان دي زما څه مېلمانه دي او ته زموږ د ډوډۍ بندوبست وکړه وایي ما چې صاحب تاسو به څو کسان دي وایي یاره 30 کیلو غوښه ورته ووایه 15 کیلو بسکټ کې پخې او 15 پکړې کې پخې زموږ در روان دي اوس د چلسي مخې ته ولاړ وم چې په دې کې مولانا صاحب راغی عطاالرحمن مولانا یو دی او یو ډریور وایي ما ورته وویل چې جناب اوس پسند چلته وو ستا مېلمانه به کله راځي وایي چېرې ته ورشه غوښه پخه ده که نه وایي چې زه ورغلم ما ورته وویل چې غوښه خو پخه ده وایي چې راوړې نو دا 15 کیلو غوښه د ځان نه وخوړو 4 بوتلې به چې وڅښلې او دی به وړه شو نه قرار نه شو وایي بیا ورته وویل چې مېلمانه به کله راځي وایي په جواب کې وویل چې یاره داسې ده چې زه به هغه نوره غوښه وخوري وایي هغه راځه وایي چې یاره بس هغه به یې صفا کړو هغه هم راوړه چې ما مېله کړو نو 30 کیلو غوښه ډاکټر صاحب د زمانه د ټرانسپورټ په بندېدو کې مې وخوړله که مولانا صاحب په زعما دغه رول دی او دغه یې سیاست کې دغه کار کوي نو عزتمندو مشرانو قبایلي نظام ډېر تریخ نظام دی بېګا شیخ جهانګیر صاحب ما ته خبره کوله وایي دا پرې مې دا خو موږ د خپل داستانونه بیان کړو چې هلته به موږ کومې سختې تېرې شوي کوم تکلیفونه به موږ تېر شوي دي او د کوم حالاتو نه وروسته موږ ته کامیابي حاصله کړله چې موږ ته پاټه ته مطلب بدلون راغی نو موږ دې هرکلی کوو ستاسو مننه کوو او انشاءالله په هر وخت کې په هر مقام کې که موږ د پاټه نه کړو نو ستاسو د کراچۍ دا ټول تکلیفات د امیر او موږ یې هېرولو او په هر سخته کې به ستاسو سره ولاړ او د ټولو باندې وړونه مې خواست دی چې انشاءالله تاسو خو دلته کوچونه نه وي خو زما نه خصوصا دا د هغه ستاسو نه خواست دی چې تاسو دا دلته زموږ سره محبت وکړئ او خپلو کورونو ته راشئ د باټوار د بس سره به وینئ د لټار داخلي سر پورې چې ټول سټېډیم ډېر کېدلي دي خو ستاسو د همت ضرورت دی هسې نه چې څوک را سره چل وکړي هلته قبایلي نظام دی غټ غټ خانان دي نوابان دي چې هغوی یو ځل بیت وکړی کړي هغه دې ته پراته دي چې انشاءالله موږ به په آخر کې بیا خپلې وریجې غوړونه وباسو او کار به کوو موږ ورکران خلک دي زموږ سره پیسې نشته همت را سره ده انشاءالله مینه را سره ده د باچا خان محبت را سره دی دا د باچا خان مینه محبت به انشاءالله هر ځای ته رسو زه د خپل ټولې پاټۍ حسن د باټولو ټول باندې شکریه ادا کوم چې دلته راغل او زموږ سره ملګرتیا وکړه وما علینا الا البلاغ او دلته د ګوند ډېرو قدرمنو غړو د دې غونډې ډېرو مخورو شملورو ګډونوالو تاسو ټولو ته احترام او سلامونه د ټول نړوندې موږ د سوراب بورډ د دې ځای د مقامي تنظیم او انتظامیې او دغه شان درجه په درجه د کراچۍ د ګوند د ټولو تنظیمونو ډېره زیاته مننه کوو خطبه‌العاصي ورته سلام کوو چې هغوی دلته د ملک عطاالله خان او ښاغلي عبدالمنان کاکاجي په مشرۍ کې راغلي جرګې له په خپل ځای ډېر درناوی ورکړو الله تعالی دې تاسو عزتمند او تاسو په خپلو کاروبارونو کې بریالي لري او د دې سره موږ د دې خبرې هم اظهار کوو چې حدیث مطابق نو عوامي نېشنل ګوند چې دا داسې سپېڅلی او قابل
د پاکستان په اساسي قانون کې د وفاق زیر انتظام قبایي علاقې د پاټا په نامه یادې کړي دي چې د پښتون تاریخ او کلتور سره هېڅ رابطه نشته دی، هېڅ تسلسل یې د هغې سره نشته دی، خو د خپلو سامراجي غرضونو لپاره او اسلام آباد دا 70 کاله چې کومه دی هم هغه د آبادیاتي هغه شکل یې قبایلي سیمو له ورکړلو او دا قبایلي سیمې دې طریقه د خپلو غرضونو لپاره استعمال کړو. نو زموږ مشرانو د دې دپاره جدوجهد کړی دی او یو کلک عزم لري. موږ نن منو چې نن یو کړی داسې ښکاري چې د عدالت هلته واګې به چې کوم دی ورنږدې شي قبایلي سیمو ته. ورونو تاسو ته دې یاد کړي زموږ د جدوجهد په رڼا کې دې موجوده حکومت د سپین سري سرتاج عزیز صاحب په مشرۍ کې چې کومه دی یو جرګه جوړه کړله او هغه جرګه قبایلي سیمو ته راغله او د ژوند د ټولو شعبو د ماهرینو سره هغوی چې کوم دی جرګې او خبرې وشولې او واحد د پاکستان حکمرانان چې بالکل لاندې او کاڼه دي خو دا یو سرتاج عزیز چې پکې هر څه نه دی خو په صحیح انداز کې زموږ په خبره باندې ورسېدلو او هغوی دلته رپورټ راوړلو او د تېر کال د 2 مارچ په نېټه باندې چې کوم دی دغه وخت د هغه وخت نواز شریف په مشرۍ کې کابینې چې کوم دی د هغه اصلاحاتو منظوري ورکړو. خو په هر صورت تاسو ته خو دا پته ده د دې مسلم لیګیانو سره زموږ جګړې هم شوي دي 9 کاله اوس یو اتحاد هم راغلی او د پښتونخوا د کړې وعدې نه چې کوم دی دی پښیمانه شو. نن خو دې ډېر تاریخي حربي استعمالوي او د دې باندې زموږ هېڅ باور نشته دی. اگر چې دا د پاکستان حکمرانان چې کسټاټ دي زموږ ژوند او دا قام به ورته کې ورکوي هله به دې کار ولو که نه وه د دې خبره داسې ده ورونو لکه هغه موږ به دا وایو د دې ناپوهه حکمرانانو د عملونو په رڼا کې هغه ګنجۍ ته ویلې چا ویلې ویل واده دې دی ویل باور مې نه شي. خو د دې حکمرانانو له زمین طبقو نه شا ورونو موږ به خپل جدوجهد چې کوم دی دوام ورکوو او موږ به هله قرارېږو چې د فرنګي نه په وراثت کې پاتې جوړ یادګار چې هغه د اختیار په نامه دی چې د دغې مکمل خاتمه وشي او د دې سره سره د انتظامیې په حواله باندې موږ به هله په قرارېږو چې د پولیټیکل ایجنټ نامه بدله شي. ورونو موږ به هله په قرارېږو او په آیین کې د آیین د لومړۍ درجې په 2 جز په 3 شکل کې دا لیکلي دي چې پاټا د پاکستان حصه ده. وروره دغه ځای کې یو بله دفعه ده چې هلته په پاټا او په پاټا کې کرکې راښکلي. نو موږ د دې جرګې نه چې کوم دی دا پرېکړه اعلانوو چې ای د پاکستان واکمنو نور دا قبایل دا پښتانه ژوند مه ساتئ او تاسو راولګېږئ دا قبایلي سیمې چې کوم دی چې تاریخ دا ټول عمر د پښتونخوا زړه دی د پښتونخوا شمله ده ورونو او دې ناوړه پالیسیو زموږ نه بېله وساتله د قبایلي سیمو ادغام او انضمام په پښتونخوا کې وکړي اولته وضعیتي نظام او څومره بشري حقوق چې دي دا ټول چې کوم دی ورخوا کوي. ورونو موږ نن منو چې قبایلي سیمو کې بدمني راغله په ملک کې هم راغله. نن داسې ځوانان داسې مشران چې داسې جرګو کې به زموږ ته ناست وو د هغوی په ډېره بې رحمۍ سره مجرم شو. د هغه یعنې شهیدانو په حواله به موږ دا ویل نن مې د زړه خلا ورانېږي نن مې د زړه خلا ورانېږي ځینې ګټې د چنو ایستلې دي نه. ورونو خبرې ډېرې دي وخت په وخت به دغه شان ته د جرګو او د دې مرکو دا سلسله جاري ساتو. یو وارې دې موږ د باجوړ جرګه د زړه د اخلاصه تاسو د ټولو ګډونوالو د ټولو یعنې دا یو نماینده جرګه ده چې د چا نمایندګي تاسو دلته کوئ او د عوامي نشر ګوند د مخاني او ټوله بل اعلی تنظیمو ډېر مشهوري زمونږ ژبه وایي ورونو ورور د ورور نه نشي بېلېدلی. موږ خو بدقسمته ورته دا ووایه چې په خپله خاوره داسې جرګه نشي کولی نه د وزیرستان خلک په باجوړ کې جرګه کولی شي او نه د باجوړ په وانا کې کولی شي. دا خو ازادي ده د یو حده پورې چې زموږ ستاسو مشرانو ګټلې ده او دلته په کراچۍ کې په سوراپورټ یا په نورو ځایونو کې موږ راغونډېږو. ورونو هېڅ شی را روان د 2018
کې تاسو خدمت نه وکړي دې څنګه سری ګډه تو کړه تاسو خو صدر سے چې کوم شړل د شړل دي انت په دیای کې دي انت په باټه کې دي ته منافق دي چې کوم شړل ته په ما کار کوي دلته تاسو څنګه صدر دي دا د پاتې دي دا د پیسې وکي لکه خبر ښکار کو چې سبا د خیر سره د سبا نه وته هر څړ کوټه ټلیفون کوي هغه مسجد دي هغه مومن دي هغه دې دي هغه باجوړ دي چې په پوری سرګنده ولاړ ولا به کوي ولا مجھے تاسو ته وکړي تاسو ته اتفاق وکړي بیا به تاسو قانون ته مثال جوړ شي بیا چې ګورم چې زما د ټیکدار سره زما د ټرانسپورټ سره په کوم حساب خبره کوي بیا تاسو د باغ څو پیری چاته تاسو ته ضرورت کیږي وړه راکو چې زما د مشران چې اعلان وکړي نو چې په موږ خبر وو تاسو وکړان راغلي چې ماجر اعلان وکړي په ټلیفون وکړي ټول کا خلکی آیا دا به څوک کوي چې څه وایي په دې کې دغه کړه په دې کې زمونږ غلط کړه چې غلطیان به کوي وګوره ته به چې د قوم دا زمونږ خپل قام خپل جنډا دا موږ نه پیژاندل دا یو واده وکړو زموږ سره خپل باندې دا پیټ کوم چې کې دې کې د بچي کوم سره دې تاسو له کراچۍ نه وکم ټول پښتانه ته په بچي کوي وګا پروګرام فعال دی او که چیرته یو خبره ته ورته کوم او خیر معلوم الحمدلله خیر معلومه ما چې غریب په بیمانه نه کو چیرته الله اختیار راوستو نو بیا زه کوم چې ګوره قانون وایي ته ګور چې قانون ته وایي ته وایي زه بیا خپل زور په ګور ما خپل مټه ګورم او د بل ګریوان ته ګور ځل څنګه تاسو کوم د ما ټرانسپورټر ته نه کوی د ما کې دا کړی یو کاغذ ته ګورې کومه ته ستار کې وینې سته په درې مې بډې کوالیفاید کړې دغه چې پورش الحمدلله او نو ډاوټ چې فاضل تاسو دې چې چوالي څه د باجوړ بیا دې کوالیفاید هغه سزا به زموږ پارلیمنت هغه سزا به زموږ پړنې هغه سزا به زموږ د کراچۍ د هغه ټول د پارلمان ملاويږي او زه به پښتون سترګو چې تاسو تاسو سره څوک زیاتې ځای او قانون دا ملي سیاست پرې درغو چې دغه قانون کې دایي کړي نورونه زداو راشه په ریوات وګورئ په دې کراچۍ کې چې څنګه سره جوړيږي تاسو په پیټیای کې وځي په علماء کې وځي په ایمان او د سپېڅ ډیوټ ولې کوي ایمان تاسو په باندې نخکار کې کوي ایمان وایي بیا تاسو حرکت کې ومنګا چې یو ګټو او لږ ګټو کله کې تاسو خبره ډیره معقوله ده لږ بدل ته پاتې په کله کې وګړه چې کوم دی دا ورته سواده کوي چې نن نه ایستا دور ته پاره نه د پارلمان لپاره نه دا د بچی لپاره دا د قبایلی ماشوم لپاره چې دې التم در فکر کې دي سلطم در فکر کې دي دا د ماشوم په خاطر باندې دا د مرګري په خاطر باندې چې دلته مزدوري کوي الته پیدا کوي صدر سے حالات دې دیتا ریښتیا په کې چې زما ماشوم پنځه مسکلن ماشوم دې خپل کاري کچرا شي نو وړاندې د شپې په وګړي ساتي او چې به په وګړي څوکدان وکي به هغه تاریخ چرته دي چې دې خو زما مخ مېش نو دې نور کیږي زمون نه چې دې پن کې نور کیږي نو بیا دې څه نور کیږي نو بیا دا هغه ماشوم پلان بیا دا هغه ماشوم مور دا هغه ماشوم کور د کور نو بسي دې وته په هټو پوری او کور نه ولې کور نه وای ته ما کړه هو کې شوی دا ولې کور نه وای ته ما کړه په سیمون کې شوی څنګه تل دې خلکو څنګه دې خاورې دا خو هغه خاور دا چې ټول 100 کیلومتر د باټر مو ساتو او تاسو د چینی چې دلته کې پر باندې نشته او تاسو له باندې جوړې فرق دا دی ګناه
पे खबर कई तफसीली खबर बाकी पढ़ मीडिया में उसी चीजें खबर दिखता ता सुनते से सही जगह जगह जुबुल नहीं प्रत्येक मजदूरी का हुई प्रत्येक दिहाड़ी का हुई अब तो जिसमा बचे बच्चों को आज तक चौकीदारी और तक चौकीदारी हम तो अपना शादी तल तो बच्चे शादी राजे की दानी निजाम पूछता राजे की इत्तेफाक हो जो तो पर तल जड़ा माने लो आसान देखना जब वो अदाई करना इंशाल्लाह जब प्रोग्रामों मशरान हुए और ताकत हुए कि कुछ भाई को हफ्ते और कमेशी तो वक्त धुना गोड़े लेकिन दियों का बंदे बचकम दे जस्ता तो दरवाजे वाला तो देगा पते कर आ जाएगी बमा हटा दो मख्ते की करबले पोस्टर में गई पोस्टर बदल गो और करबानी यू ली गासे प्रेवान के लाश करता हुई आगा बदलता लेकिन वो किसी भी जुर्म में बगैर किसी जुर्म की किसी बंदे को इफ्तियार के कानून के तहत ये कोई हक हासिल था कि किसी भी शख्स को इफ्तियार के कार्य कानून के तहत वो कई साल तक जेलों में डाल सकता है, बंद कर सकता है। उसके खिलाफ आप पाकिस्तान की या कबाइल किसी जगह पर अपील का हक अपनी रखते थे। उस 25 नुकाती एजेंडे में एक नुक्ता इफ्तियार को खत्म करके एक कबाइली को हक दिया गया कि वो इफ्तियार के कानून के खिलाफ वो पेशावर हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जाकर अपने फंडामेंटल राइट्स के लिए अपने ऊपर बेगुनाह लगाए इल्जाम के तहत वो अपील काम रख सकते हैं। हम समझते हैं, अवामी नेशनल पार्टी समझती है और कबायली एजेंसियां ये समझती हैं, उसकी आवाम ये समझते हैं कि उस 25 नुकात पर इम्प्लीमेंटेशन या अमल दरामद करने का ये सबसे पहला कदम है कि जो आज इख्तियार की हमें ये हक दिया गया कि हम उसके खिलाफ हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में अपील कर सकते हैं। इसलिए अवामी नेशनल पार्टी ने आज सुरापुर से ये जो आज हमारे डिस्ट्रिक्ट यूनियन काउंसिल यहाँ आते उस इख्तियार को खत्म करने का सबसे पहले जश्न मना रही है। ये इब्तिदा इस मुल्क में कि अवामी नेशनल पार्टी पर तदरीज इस शहर के इस मुल्क में बाकायदा इस इख्तियार के कानून को खत्म होने के बाद अपनी जश्न शुरू कर रही है और इंशाअल्लाह बहुत जल्द जिस तरीके से खैबर पख्तूनख्वा बादशाह खान की इस तहरीक को जब खैबर पख्तूनख्वा का नाम दिया गया तो पाकिस्तान के तारीख में और कराची की तारीख में इसी समंदर के किनारे पर सी उठे अवामी नेशनल पार्टी ने बहुत बड़े जश्न का एहतमाम किया था और वो एहतमाम से इंशाअल्लाह बहुत बड़ा पाटा जिस दिन खैबर पख्तूनख्वा में जम होगा और इंशाअल्लाह ये दिनों की बात है, महीनों की बात नहीं, तो कराची की 50 लाख पख्तून इस शहर की इस मुल्क की सबसे बड़ा जश्न मनाएंगे। मैं आज खसूसन दिल से सिर्फ रिवायती बात नहीं करता आपके सामने, लेकिन मैं सबसे ज्यादा इस मीडिया के दोस्तों का शुक्रगुजार हूं कि इन्होंने आज हमारे 22 मुखर्रिर को बर्दाश्त किया जो सिर्फ पश्तो पढ़ रहे थे और 5 घंटों से ये यहाँ बैठे हुए आज हमें कवरेज कर रहे थे। तो मैं आप एक एक साथी का मशहूर हूँ कि आप सुरापुर जैसा इलाका और जो हम सब तमाम मुखर्रिर यहाँ पर पश्तो में बात कर रहे हो आपकी समझ में भी नहीं आ रहे, लेकिन आज आप दूर दूर से आए हुए तो मैं एक दफा अवामी नेशनल पार्टी सिंध आप सबकी मशहूर है। ये अलग चीज है और ये अलग बात है, समझ
दोस्तों और साथियों, अवामी नेशनल पार्टी जिस तरह मैंने आपसे कहा कि आज का ये जश्न, आज का ये प्रोग्राम जो हम मना रहे हैं, ये पाटा के हवाले से, इंतजाम के हवाले से, FCR के खत्म करने के हवाले से, और जिस तरीके से प्रश्नों में हमारे बहुत सीनियर साथियों ने बहुत कुछ कहा और आपकी समझ में नहीं आया होगा, लेकिन मैं सिर्फ उनकी तर्जुमानी कर सकूंगा। इन्होंने सब ने ये आपसे कहा कि आज से 70 साल से कबायली अवाम जिस चक्की में पीस रहे थे और सबसे ज्यादा जो जद्दोजहद हो रही थी और जो उस रास्ते में रुकावट थे, आप हैरान होंगे कि एक पुख्तून नेशनलिस्ट जो 70 साल से यही चीख रहा है कि बोलान जिले के चतराल तक मैं पुख्तून को एक करूंगा, और एक मौलवी जिसके सिर्फ इख्तिलाफ इस बात से है कि वो पोशीदा निजाम, वो बदसूरत निजाम जिस चक्की में कबायली पीछ रहे थे और आज इस मुल्क में दहशत कर रही है और कबायली इलाकों में हर गली में आपको सिर्फ मदरसे नजर आ रहे हैं और इस पाकिस्तान के लिए हर गली में सिर्फ बुतकश बना रहे हैं। हम हैरान हैं कि आज कबायली अवाम भी और अवामी नेशनल पार्टी भी, ये तमाम नुमाइंदीन ये कहते हैं, चीख रहे कि हमें पाकिस्तान में शामिल कर दो, हमें वो राइट्स दो, हमें वो हकूक दो, हमें वो एजुकेशन दो, यूनिवर्सिटी दो, कॉलेज दो, हॉस्पिटल दो, रोड दो, ताकि हमारे इलाकों से दहशतगर्दी खत्म हो जाए, ये दहशतगर्दी बनाने वाली फैक्ट्रियां खत्म हो जाए और पाकिस्तान अमन की तरफ चले जाए। तो सबसे ज्यादा वही जिसने इस मुल्क में दहशतगर्दी की बुनियाद रखी है, मजहब के नाम पर दहशतगर्दी की बुनियाद रखी, पूरी दुनिया में मजहब को बदनाम किया गया, वो आ गया है और इसकी मुखालफत कर रहे हैं। और वो एक नेशनलिस्ट इससे मुखालफत कर रहे हैं कि पूरे कबाइल में, मेरे दोस्तों साथियों, उसको कोई तंजीम नहीं है, उसकी मेंबरशिप नहीं है और वो समझता है कि आज अगर पाटा इंतजाम हो जाता है, खैबर पख्तूनख्वा में मिल जाती है, तो जिस तरह हम कहते हैं कि ये कदम पख्तून वहदत की तरफ जा रहा है, पाकिस्तान में आबाद 4 हिस्सों में पख्तून तकसीम है, एक बहुत बड़ा हिस्सा बलूचिस्तान में जनूबी पख्तूनख्वा के नाम से, एक पाटा के नाम से, एक खैबर पख्तूनख्वा के नाम से, और जो पंजाब में अटक और आसपास जो जिले हैं, हम समझते हैं कि आज पाटा के इंतजाम के बाद इंशाअल्लाह वो दिन भी दूर नहीं कि जनूबी पख्तूनख्वा और पंजाब में आबाद पख्तून और खैबर पख्तूनख्वा ये एक सूबे में शामिल होंगे, जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है। और वो नेशनलिस्ट से समझता है कि अगर तमाम पख्तून एक होते हैं, एक सूबे में एक वहदत में जमा हो जाते हैं, तो शायद जनूबी पख्तूनख्वा में जो उसकी 1 या 2 कौमी असम्बली की मेंबर, 4 या 5 सूबाई असम्बली की मेंबर, उसकी वो मुनाफी खत्म हो जाएगी, इसलिए वो इसकी मुखालफत कर रहे हैं। लेकिन अवामी नेशनल पार्टी बादशाह खान की तहरीक, क्योंकि हम समझते हैं दोस्तों और साथियों कि हम तहरीक है, हम पार्लिमानी सियासत कर रहे हैं, यकीन भी रखते हैं, लेकिन हम अपने मसाइल का हल ये पार्लिमानी सियासत को नहीं समझते हैं। इसलिए हमारे जो मूवमेंट है, हम चाहे अपने जमीन पर या इस मुल्क पर जहां मजलूम कौमियों के साथ ज्यादतियों की, जहां कई भी ज्यादतियां होगी, जहां खसूसन पख्तून कौम को तकलीफ होगी, चाहे वो हमें
है। दोस्तों साथियों, इसी तरीके से आज से कई साल पहले इसी कराची शहर में अवामी नेशनल पार्टी जो जद्दोजहद कर रही है, हमने हमेशा चीखे चिल्लाए हैं कि ये सिंध की जमीन सिंधियों की है, ये अल्लाह उनकी बच्चों को मुबारक करे। अगर 1947 में हमें हमारे वसाइल पर इख्तियार मिलता, इस मुल्क की वसाइल को तमाम सूबों में बराबरी की बुनियाद पर तकसीम करते तो ये लाखों पख्तून, लाखों कबाइली कराची नहीं आते। और आज ये जो हमें यहाँ अपने ऊपर बोझ समझते हैं वो नहीं होता। 1973 के आईन के मुताबिक हम शहर में, कराची की, पाकिस्तान के किसी भी शहर में हम जा सकते हैं, रोजगार कर सकते हैं, नौकरी कर सकते हैं, मजदूरी कर सकते हैं। लेकिन जिस तरीके से इसी शहर में वो दहशतगर्द जिसको हम 1907 से कई अरसे से कहते थे कि ये दहशतगर्द है, ये इस मुल्क को तोड़ना चाहते हैं, हम इस मुल्क को जोड़ना चाहते हैं, लेकिन हमारी बातों पर किसी को यकीन नहीं था। लेकिन आज के सारे इदारे और कब तक जब वो कराची में उन्होंने जो तासुब की, बुनियाद की सियासत की, या नफरत पे लाई, या पर मुंफली चुनने वाला, या तंदूर पे रोटी पकाने वाला, जिस बेदर्दी के साथ इस शहर में उनकी सियासत की रिएक्शन में जिस तरह मारे गए और हम निकले रोडों पर और हमने बादशाह खान के लाल झंडा उठाया, हमने अपने तशद्दुद की बात की, हम उनके दरवाजों पर गए, हमने यहाँ प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जलसे किए, लोगों को जाके समझाया कि हमें जो बादशाह खान ने सियासत सिखाई हम समझते हैं वो हुकूकुल इबाद है। और हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो उसने जिस रास्ते पर चले थे, बादशाह खान ने वो रास्ता इख्तियार किया था, और इसलिए हम बादशाह खान के फॉलोअर हैं। तो हमने अगर यहाँ पर इस शहर में, दोस्तों साथियों, हमने दहशतगर्दी को चैलेंज किया, जो इस शहर में ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, ये जमीयत उलमा इस्लाम, ये जमात इस्लामी, ये मुस्लिम लीग, आप गवाह हो इस चीज की, क्या किसी ने हिम्मत दी कोई अल्ताफ हुसैन को, उसके दहशतगर्दी को कुछ चैलेंज कर सकता था, कोई उसके खिलाफ बोल सकता था? आज फराज भी निकला हुआ है, इसलिए क्यों नंगा हो गया, दुनिया को पता चल गया, और पाकिस्तान के वो तमाम मुकद्दर इदारों ने उसको डिक्लेयर कर दिया कि वो दहशतगर्द है, इसलिए अब हर आदमी कह रहा है कि दहशतगर्द है। लेकिन उस वक्त किसी शहर में खौफ की अलामत था, किसी की पार्टी नहीं बदली थी सियासी पार्टियों में, बल्कि यहाँ तक मैं आज अपने नायकों को कहूँ कि वो वक्त आपको याद होगा कि यहाँ पर उस मजलूम उर्दू स्पीकिंग के इलाकों में किसी की हिम्मत नहीं कि उनके खिलाफ फिलहाल तहसील पेश करते हैं कि आज हम तो करते थे, अब करेंगे, लेकिन आज वो लोग भी निकले हैं जो लालू के फ्लाईओवर पे से कर रहे हैं। क्या कभी उनकी जरूरत थी कि लालू के फ्लाईओवर पे झंडा लगा सके? ये इस इदारों का काम है जिन्होंने शहर में और अवामी नेशनल पार्टी की 248 कारकुनों की उस शोधा की कुर्बानी है, उस भारमाई की शोधा की कुर्बानी है, जिन्होंने रोड पर फूल दिया अपना, यहाँ निकले इस रोड पे, इस मुल्क पे दहशतगर्दी को खत्म करने के लिए, कानून की हुक्मरानी के लिए इस रोडों पे निकले। और 48 अवामी नेशनल पार्टी के कारकुनों ने 12 मई को शायद पैसे पे कुर्बानी अपने कारकुन नहीं, अपने लीडरों के साथ कुर्बानी दी, तब जाके आज इस मुल्क पे शहर बनाया है। इसलिए हम दावा करते हैं कि इंशाअल्लाह जब तक दुनिया आबाद है, जब तक अवामी नेशनल पार्टी 50 साल की तहरीक मौजूद है, इंशाअल्लाह कराची हो या कहीं भी हो, हम मजबूर हैं, वो लोग हैं। बादशाह खान ने सियासत सिखाई, हमें उसने बंदूक नहीं दिया, हमें उसने कलम दिया, अब भी तशद्दुद की वो पॉलिसी दी। दोस्तों, अवामी नेशनल पार्टी की साफ सुथरी पॉलिसी है कि हम इस मुल्क के शहर में अमन के साथ साथ हम समझते हैं कि जमहूरियत होगी, इसलिए ये मुल्क आज 80% है, इसको बगैर जमहूरियत के मुल्क नहीं चल सकता है। और आज दोस्तों उसको जो कुछ हुआ
नवाज शरीफ को जो सजा मिली वो आपने सब ने देखी, लेकिन इसका मकसद ये भी नहीं कि हम पूरा पाकिस्तान उसके पीछे पड़ जाए और जो असल काम है भूल जाए। और आज वो जो कनाडा से आया हुआ है और आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ उसके पीछे निकल चुके रोडों पर धरने दे रही है। हम चाहते हैं कि चाहे कुछ भी हो, जैसा भी हो, अवाम ने उसको मैंडेट दिया है। और खासकर मीडिया वालों का कि उन्होंने पश्चिम में इतनी तकरीरें बर्दाश्त की, इतना टाइम उन्होंने दिया। बहरहाल जो हमारे कबायली मशरान आए हैं, हम उनको बाजवान एजेंसी की बात कर रहे हैं, लेकिन इंशाअल्लाह आइंदा के लिए वो खैबर पख्तूनख्वा के लोग होंगे। हमें समझ नहीं आ रही है, हमें समझ नहीं आ रही है कि दो पार्टियां, दो लीडरान, एक महमूद खान अचतई और एक मौलाना फजल रहमान इंजमाम की मुखालिफत कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? यही महमूद खान जिनके मंशूर में है कि बुलवान से लेकर चतवाल तक हम एक इत्तेफाक करेंगे, एक कौम बनेंगे, एक कुव्वत बनेंगे, लेकिन हमें समझ नहीं आ रही है कि आज वो इंजमाम की मुखालिफत क्यों कर रहे हैं। दूसरी तरफ मौलाना साहब पता नहीं क्यों मुखालिफत कर रहे हैं इंजमाम की। मेरे ख्याल में उनका मसला उनके पेट का है और उनकी जेब का है। लेकिन मैं उनको बताना चाहता हूँ, मैं महमूद खान अचतई को बताना चाहता हूँ, मैं मौलाना फजल रहमान को बताना चाहता हूँ कि खुदा के लिए इंतजाम की मुखालिफत न करें, वरना जब कल पख्तून की तारीख लिखी जाएगी तो आप मीर जाफर और मीर सादिक के नाम से पुकारे जाएंगे। आप तारीख में, पख्तूनों की तारीख में आप मीर जाफर और मीर सादिक होंगे। दोस्तों और साथियों, बड़ी तफसील से बात हुई, कबायली मशरान ने भी बड़ी तफसील से बात की, पार्टी के रहनुमाओं ने भी बड़ी तफसील से बात की। सबसे पहले एफसीआर के खिलाफ बात करने वाला, सबसे पहले एफसीआर के खिलाफ नारा बुलंद करने वाला बादशाह खान बाबा अली रहमत थे, जिन्होंने एफसीआर की मुखालिफत की थी। दोस्तों और साथियों, एफसीआर ये तारीख का इफ्तिखार है, इसको किसी का बाप भी नहीं रोक सकता। ये तारीख का इफ्तिखार होकर रहेगा। ये वादा जो है ये पख्तूनख्वा में दम होकर रहेगा, कोई चाहे या न चाहे, किसी की मर्जी हो या न हो, लेकिन इंशाअल्लाह वादा जो है वो पख्तूनख्वा में दम होगा। मुझसे मौलाना साहब के एक पार्टी के सीनियर वर्कर ने बात की कि यार आप लोग अलग होने की मुखालिफत क्यों करते हैं? गिलगित बल्तिस्तान भी तो अलग हुआ बना है। मैंने उनसे कहा कि मेरे भाई, गिलगित और बल्ती दो कौमें हैं और वो अलग कौमें हैं। उनका तारीख अलग, उनका कल्चर अलग, उनका जोग्राफी खिता अलग, इसीलिए उसको सूबा बनाया गया। लेकिन फाटा तो पख्तून है, फाटा तो अफगान है, हमारा कल्चर है, हमारी तारीख है, हमारा जुबान है, हमारा खिता है। और फिर अगर देखा जाए तो फाटा ये सात एजेंसियां जो है ये एक लकीर की शक्ल में ये पख्तूनख्वा के साथ ये जुड़ा हुआ है, तो इसीलिए इसको सूबे में जम करना है। दोस्तों और साथियों, इस मुल्क में ड्रामाबाजी हो रही है। आज लाहौर में एक ड्रामा स्टेज किया गया है, वहाँ कुछ कुव्वतों को जमा करके जमहूरी हुकूमत के खिलाफ एक तहरीक की बुनियाद डाली गई है। जमहूरी हुकूमत को खत्म किया जा रहा है। मैं समझता हूँ कि ये साजिश नवाज शरीफ गवर्नमेंट के खिलाफ नहीं, मौजूदा हुकूमत के खिलाफ नहीं, बल्कि ये साजिश इस मुल्क के खिलाफ है, ये साजिश जमहूरियत के खिलाफ है। यही
इसी ड्रामे ने आज से काफी साल पहले आधे पाकिस्तान को, मशरकी पाकिस्तान को बांग्लादेश की शक्ल दी। मैं समझता हूँ कि आप इस मुल्क में ये ड्रामाबाजी बंद होनी चाहिए। इस मुल्क में जमहूरियत को मजबूत करना चाहिए। इस मुल्क में जमहूरियत के लिए जदोजहद करनी चाहिए। खुदा के लिए अब ये सिलसिला बंद होना चाहिए। दोस्तानो मलगरो संचे मलगरो ढेर पच्चीस रस्ता तक खबरी पड़ी थी न पुख्तनो दरमियान नचरा कम लकीरी थी दा खत्म अमल हुआ ना तारीख खत्म हुई ना तारीख के इतिहास खत्म हुई करे चापा है औतना रुनो ना लकीरी नयो साजिश पते है नयो साजिश पते है द पुख्तनो वद तकसीम होने दा पाया ना लकीरी पते के रास्ते से सब पाटा के शुमारी पुख्तनख्वा से जनूबी पुख्तनख्वा और से जमुंगा अफगान कौम से अफगानिस्तान की पाकिस्तान दाद बाबा यो ख्वाहिश दाद बाजा खान बाबा यो ख्वाहिश सिदा लकीर खत्म और दा लकीर इंशाअल्लाह खत्म इसके दा लकीर खत्म पाटा पुख्तनख्वा के जंगवा जनूबी पुख्तनख्वा के जंगवा न पति मल के बदा पुख्तनो यो ढेर वट जुची पति मल के बदा पुख्तनो यो ढेर अगर सुबह जुची और क्या बात दे मल को मसाइल के पुख्तनो ढेर अगर इसकी और क्या बात मरकज के मरकज का वजीर आजम पर चौके बने साथ पुख्तन वजीर आजम हूं रहा वो बुनियादी खबर दादा चिता अंग्रेजा साजिश वो जुदा मत होएगा जमाना सब का पति की अमेरिकी साजिश पे तक है दाऊद अमेरिकी साजिश हो दाऊद बरतानिया साजिश हो कि पुख्तनो तरमिंदा मतलब बारिश ना लेकिन रास्ते पुख्तनी तकसीम को द पुख्तन कुव्वत तकसीम को न ना कुव्वत राय की और क्या पर तो हुए दाद दुनिया वाहिद तरीके तकबाइल तरीके दुनिया वाहिद तरीके चारा वाई मंगोरा सीनी तरह का मंग नजान तरह जम कर मंग नजान तरह रूड़ा कर मंग नजान तरह यव कर किरिता जो वकतरी कि दुनिया के तरीके में करी आधा जुदाई द बात चली आधा लाइफी द बात चली आधा हर इस्लाम के तजर्बों द बात चली आहा देवदान जितने द बात चली वाहिद का तरीके पाकिस्तान के दम के दवाड़ आगा द पाकिस्तान जार द हुकूक और नंबर पर लड़न हुआ अमन गोवाई चला मौलाना साहब भाई चला ये मुखाना चला रुनो तक में पूरे बताते क्या हम ये मुखान खापने आगा मौलाना खापने की जगह से कहा खापशी नंबर तक वाले के कहने से अबू नंबर तक नूर मत रखे कशे बताए तेरी के रवान दे न कबाइल अतियों की सद मशरानो बस कबाइल अतियों की सद जवानानो क्या फैसला करेगा कि पाटावा पुख्तनख्वा की शादी और इंशाअल्लाह दा खबर बाटे अंदर की बहरहाल सोच की मुखालिफत गई नागा व तारीख के जाकर मुसाजिद और आगा व पुख्तनो को तारीख कबीर यादी रो ये खबर शुरू दता यो हम शुरू और जनाजा जमात में हम को ये ग्राउंड तो पुलिस हो ये कोशिश करे पुख्तन दे और आगे जनाजा जमात में ये ग्राउंड देना जैसा दुआ कम कि अल्लाह ताला ने अपना जनाजा को नसीब की और लोग जो गए जमाना रूह का रुनो मिनिस्टर पादर के राजू से मोगलायम के जख्मों का बचाराम मोगलायम